बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं बच्चों और मेरे बहन भाइयों? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। गोल्ड ने तो आज कमाल ही कर दिया। ऐसा धोखा दिया कि बस अगर मिल जाए तो उसे सारे कूट दें। बात ये हुई है कि सुबह 4 बजे गोल्ड ने 2147 का हाई मारा है तकरीबन। ठीक है। और इसका लो आपको पता ही था कि 2070 था, यानी यहीं से मार्केट एक्चुअली शुरू हुई थी। अभी जो रेट चल रहा है वो तकरीबन गोल्ड का वो 2046 के करीब चल रहा है, यानी कि जो लोएस्ट आज के दिन का आया है वो 2046 है अभी तक, और उसी पर मार्केट आ गई है। बेइंतहा ज़्यादा बड़ा इसने ट्रेडर्स पे तो ख़ास तौर पे जुल्म किया है। जिन्होंने फ़िज़िकल गोल्ड लिया हुआ है उनकी थोड़ी सी जान की खलासी हो गई है, लेकिन जो ट्रेडिंग कर रहे हैं उनको कुछ समझ नहीं आया। कई ग्रुप्स में जो है वो ऐसे बेचारों के सिग्नल्स फेल भी हुए। ये उनका कसूर नहीं है। दरअसल मार्केट जो है वो कंट्रोल जिन हाथों में हो रही है उनका उन तक हमारी यानी कि काफ़ी लोगों की पहुंच नहीं है। लेकिन बहुत अक्ल और समझ चाहिए होती है। मैंने अपने जो ग्रुप में सिग्नल दिया था, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाब हुआ और अल्लाह ने उनको फ़ायदा भी दिया। अभी भी मैंने उनको जो सिग्नल दिया है वो 2045 का था सेलिंग का, लेकिन बिल्कुल वीडियो बनाने से चंद लम्हे पहले मैंने उन्हें मैसेज किया है कि आपने अभी इस पर भी नहीं ले नहीं पाएंगे। तो क्योंकि मार्केट पता नहीं कुछ अजीब सा बिहेव कर रही है और इसको थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा। 2022 की मैंने सुबह जो मैंने देखें आपको बताया था सपोर्ट 2052, 2022 और 2002, और मैंने आपको ये कहा था कि 2052 पे बाइंग ले लें, 2022 पे बाइंग ले लें और फिर 2002 पे तो बिल्कुल ही हाथ पांव छोड़ के बाइंग ले लें। लेकिन देखिए मार्केट जो है वो ये मेरी एक दी हुई सपोर्ट्स थी जो कि माशाल्लाह आप सुबह की वीडियो देख लीजिए, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगा। और इसी तरीके से इसी सोच के साथ मैं एक दो सिग्नल नहीं भेजता हूँ अपने ग्रुप में, एक दो सिग्नल नहीं, मैं तकरीबन मोस्ट ऑफ द टाइम उनके साथ रहता हूँ और यानी कि व्हाट्सएप पे बिल्कुल ऑन होता हूँ और उनसे बात कर रहा होता हूँ। इसीलिए मैं जो आम नंबर से आता है कोई मैसेज या कॉल तो मैं अक्सर अटेंड नहीं करता, ना उनको जवाब दे पाता हूँ। इसके लिए बुरा ना मानिएगा। उन लोगों ने मेरे पे ट्रस्ट किया तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उन लोगों की बात सुनूं। तो अभी 2022 तक भी जा सकती है अगर ये 2045 से नीचे चली गई। अभी क्योंकि मैं मार्केट नहीं देख रहा तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जब मैंने ये वीडियो बनाना शुरू की तो 2046 पे ये मार्केट आ गई थी। सिल्वर जो था वो 25.44 था और 25.12 पे चल रहा था। सपोर्ट मैंने इसकी 25.20 बताई थी, लेकिन सिल्वर में ट्रेड का आज मैंने कहा ही नहीं था। दो चीज़ों में ट्रेड का कहा था, ऑयल और गोल्ड। गोल्ड ऑयल जो है वो 73.55 पे है था सुबह और अभी 73.46 पे है। सपोर्ट इसकी 72.50 पे आपको बताई थी, लेकिन ऑयल जो है वो ज़रा कुछ ढंग का बिहेव कर रहा था, तो लिहाजा इसमें दो दफ़ा मेरे जो ग्रुप के लोग हैं उनमें से कुछ को उन्होंने फ़ायदा उठाया है। अभी भी मैंने 73.3 पे कुछ इनको बाइंग करवाई हुई है। अभी देखें क्या होता है, आगे क्या होता है। इस मनी पेयर्स को मैं आज कवर नहीं कर रहा। जो अपने मेरे भाई वगैरह बैठे हैं उसमें एक शख्स ने मुझसे मतलब मेरे ग्रुप में से, जो मेरा ग्रुप है उसमें से पूछा गया कि मैं सेल कर दूं, तो मैंने उसे फौरी तौर पे कहा कि अभी सेल कर दें और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 1000 रुपये उससे नीचे आ गया उस वक्त जो रेट था। और क्योंकि वो तो बल्क में वो सुनहरे हैं तो वो मुझसे मशवरा लेते हैं, ग्रुप में ऐड हैं। इसके अलावा अभी भी गोल्ड का नीचे जाने का इसलिए बहुत ज़्यादा चांस है कि आपका डॉलर भी नीचे आएगा और अभी आगे हालात में आपके पास डॉलर के
نیچے جانے کے بڑے چانسز ہیں، تو اس لیے گولڈ کے نیچے آنے کا چانس موجود ہے۔ اس دن بھی میرے ایک بھائی راجہ صاحب نے جو کہ گروپ میں ہی ہے، انہوں نے پوچھا تھا، تو میں نے کہا یار یہ اوپر آ گیا ہے تو اس نے نیچے بھی جانا ہے، لیکن صبح ایسا لگ رہا تھا کہ گولڈ جو ہے وہ تمام ریکارڈ توڑتا ہوا یہ 2,40,000 تک پہنچا دے گا لوگوں کو، لیکن کیا ہوا کہ ریورس ہو گیا۔ 4 بجے جب بڑھا تو اس کے بعد 12 بجے تک وہ ریورس ہو چکا تھا۔ اس لیے گولڈ جو ہے وہ ناقابل یقین مارکیٹ بھی ہے، اس کے اندر بڑا اسٹڈی کرنا پڑتا ہے۔ لوگ بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں، عجیب عجیب باتیں کر لیتے ہیں کہ انکل جی چھوٹی ویڈیو بنایا کریں، ٹو دا پوائنٹ بات کریں، آپ کو تھوڑی سی عقل کرنی چاہیے، آپ خود ویڈیو بنانا شروع کر دیں۔ یہ تمام باتیں اگر میں ان بہن بھائیوں کو جو کہ گروپ میں نہیں شامل ہو سکے، یقیناً ان کی کوئی مجبوری ہوگی، تو وہ اگر نہیں شامل ہو سکے تو ان کو سمجھاؤں نہیں، ان کو بتاؤں نہیں، تھوڑا سا بیک گراؤنڈ کو تھوڑا سا چیزیں بتا کر، کوئی ایکسپلین کر کے ان کے دل کو کوئی مضبوطی دے کر ہی میں ان کو ساتھ بات کر سکتا ہوں۔ آج تھوڑی جو ہے وہ تھوڑی باتیں ہم کریں گے، یعنی کہ اب جو ہماری ٹریڈ چل رہی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ گولڈ کا ریٹ بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیا ہے۔ نیسڈیک DXY، یورو USD، GBP USD، USD JPY، یہ ان کی میں آج کوئی بات نہیں کروں گا، اور جو ڈالر ہے وہ آپ کا تقریباً 50 پیسے کم ہوا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ٹریڈنگ۔ ٹریڈنگ کرنی کیسی چاہیے؟ ایک تو پرسکون ہو کے کرنی چاہیے، پھر بڑی سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے۔ پھر دیکھیں جب آپ کو ٹریڈنگ میں ایکچولی ایک ساتھی بھی چاہیے ہوتا ہے۔ ساتھی وہ جس سے آپ بات کر سکیں، جس سے آپ مشورہ کر سکیں، جس سے آپ، تو میرا اگر ٹریڈنگ گروپ ہے تو وہ اس لیے ہے کہ آپ کے ساتھ میں ہر وقت اٹیچ رہوں۔ ہر وقت سے مراد موسٹ آف دا ٹائم، ٹریڈنگ ٹائم میں میں آپ کے ساتھ رہوں، آپ کو مشورہ دے سکوں۔ مشورہ غلط یا صحیح اس کو بات کی بات ہے، آپ کو تسلی تو ہو کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ ایک مشورے کے ساتھ کر رہے ہیں، ایک اچھے طریقے سے کر رہے ہیں۔ سگنل گروپس میں یہ ہوتا ہے کہ دن میں ایک آدھا میسج سینڈ کر کے تو وہ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ آپ کو اگر لاس ہو گیا ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ سوری کر لیں گے، اگر آپ کو فائدہ ہو گیا ہے تو وہ بہت زیادہ آپ کو مطلب آپ پر کوئی احسان جیسے ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ فائدہ بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں۔ غلط بات کہاں پہ ہے کہ سارا دن آپ کے ساتھ رہیں، آپ ان سے پوچھیں تو وہ آپ کو جواب دے سکیں، وہ آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکیں۔ یہ ہے میرا صرف ان گروپس پر اعتراض جو ایسا نہیں کرتے۔ وہ یقیناً ان کو ہر وقت گروپ کے اندر ایکٹیو رہنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔